یہ सांसें तुम्हारी जिंदगी को काट रही हैं, तुम्हारी जिंदगी को मुख्तसर कर रही हैं। आप कभी इशारे पे रुके होंगे, आपने देखा होगा कि गिनती उल्टी चल रही होती, गिनती उल्टी चल रही होती है। और कोई 50 से 40 साल पे आ रहा है, कोई 40 से 30 साल पे आ रहा है, कोई 30 से 20 साल पे आ रहा है। तो जब ये जिंदगी 0 पॉइंट पे पहुंचेगी तो इसी का नाम मौत है, इसी का नाम जुदाई है। वो एक शख्स था, फट्टे पे बर्फ रख के बेच रहा था, साथ में दर्द भरी आवाज में, दर्द भरे लहजे में कह रहा था, लोगों मुझसे मेरी बर्फ खरीद लो, मुझसे मेरी बर्फ खरीद लो, मेरा माल पिघलता चला जा रहा है, मेरी बर्फ कतरा कतरा करके पिघलती चली जा रही है। खुदा के लिए मुझे इस नुकसान से बचा लो, मुझसे मेरी बर्फ खरीद लो। अगर नहीं खरीदोगे तो मेरा माल कतरा कतरा करके पिघल जाएगा और मुझे नुकसान का मुंह देखना पड़ जाएगा। लोगों मुझ पे रहम खाओ, मुझ पे तरस खाओ, मुझसे मेरी बर्फ खरीद लो। एक बुजुर्ग कहते हैं कि चलते हुए जब मैंने उस शख्स की आवाज सुनी, जब उस बर्फ बेचने वाले की दर्द भरी ये आवाज सुनी तो मेरे कदम रुक गए। मैंने कहा, ओ बर्फ बेचने वाले मियाँ, जिस तरह तेरी बर्फ पिघलती चली जा रही है, इसी तरह मेरी जिंदगी भी पिघलती चली जा रही है। तेरी बर्फ कतरा कतरा करके पिघलती चली जा रही है, मेरी जिंदगी सांस सांस करके पिघलती चली जा रही है। अगर तू बर्फ के बदले कुछ ले लेगा, दरहम ले लेगा, दीनार ले लेगा या कोई और चीज ले लेगा, फिर तो तेरी बर्फ तेरे काम आ गई। अगर तू कुछ नहीं लेगा, अगर ये ऐसे ही पिघलती चली गई तो फिर तुझे नुकसान का मुंह देखना पड़ जाएगा। कहा, मियाँ मेरी मिसाल भी तेरे साथ मिलती जुलती है। कहा, मेरी सांसें भी तेरी बर्फ की तरह कतरा कतरा करके पिघलती चली जा रही। अगर मैं भी अपनी जिंदगी में नमाज पढ़ लूंगा, अल्लाह अल्लाह कर लूंगा, कुरान पढ़ लूंगा, रब को राजी कर लूंगा, फिर तो मेरी सांसें भी मेरे काम आ गई। अगर इस जिंदगी में इन चलती सांसों में मैं कुछ नहीं करूंगा तो फिर जिस तरह तेरी बर्फ कतरा कतरा करके पिघल जाएगी, तुझे नुकसान का मुंह देखना पड़ जाएगा। कहा, फिर मियाँ मेरा हाल भी वही तेरे जैसा होगा। अगर मैं अपनी जिंदगी में कुछ नहीं कर पाऊंगा तो फिर मेरी जिंदगी भी सांस सांस करके गुजर जाएगी। अगर मैं कुछ ना कर सका तो जिस तरह तुझे नुकसान का मुंह देखना पड़ जाएगा, इसी तरह क़यामत के दिन मुझे भी नुकसान का मुंह देखना पड़ जाएगा। आज की इस महफिल में आने वालों, अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करो कि सांस आपकी भी चल रही है और इस वक्त जो आवारगी में घूम फिर रहे हैं, सांस उनकी भी चल रही है। वो आवारगी में फिरने वाले लोग अपनी सांसें बेच के पता नहीं क्या खरीद रहे हैं। मुबारक हो तुम्हें कि इस वक्त तुम अपनी सांसें बेच के अल्लाह का दीन खरीद रहे हो। मुबारक हो तुम्हें कि तुम इस वक्त अपनी कीमती सांसें बेच के अल्लाह की मोहब्बत खरीद रहे हो, अल्लाह से दोस्ती खरीद रहे हो, कुरान खरीद रहे हो, ईमान खरीद रहे हो। जवानों, आज हमारी जवानियां किस रुख पे चल पड़ी, आज हमारी जवानियां किस समत पे चल पड़ी, किस साइड पे चल पड़ी। ओए जवानी में तो इस दर्द को पैदा करने की जरूरत थी कि हमने मरना भी है, और जवानी में तो इस कैफ को पैदा करने की जरूरत थी कि हमने कब्र में भी जाना है। जवानी में तो इस सोच को पैदा करने की जरूरत थी कि हमने कयामत के दिन अल्लाह और उसके रसूल को मुंह भी दिखलाना है। जवानों, और ये जिंदगी के लम्हे तुम्हारे लिए गनीमत हैं। इन्हीं लम्हों में कुछ कर लो, इन्हीं लम्हों में कुछ इकट्ठा कर लो, इन्हीं लम्हों में अपने रब के साथ अपना मामला दुरुस्त कर लो। और कहीं ऐसा ना हो कि मौत का फरिश्ता आए तुम्हारी आंखें बंद भी ना कर दे ता जिंदगी।
وہ ایک بزرگ تھا بازار میں کھڑا رو رہا تھا. کسی نے دیکھا, پوچھا بابا جی کیا ہوا؟ کسی نے مارا ہے, کسی نے پیٹا ہے, کسی نے دکھ دیا ہے, درد دیا ہے, بھوک لگی ہے, کسی نے کھانا نہیں دیا, پیاس لگی ہے, کسی نے پانی نہیں دیا, کیوں رو رہے؟ کہا نہ بیٹا نہ, یہ میرے مسئلے نہیں. کہا پھر کیوں رو رہے؟ اس بابا جی نے کہا بیٹا رو اس لیے رہا ہوں, آج میرے من نے مجھے کہا کہ کیوں نہ میں رب کی بندوں سے صلح کرا دوں. میرے دل نے مجھے کہا کہ کیوں نہ میں بندوں کی رب سے صلح کرا دوں. کہا پھر کیا بن؟ کہا بیٹا نہ پوچھ, وہ تو مانتا ہے, اوپر والا تو مانتا ہے, اوپر والا تو کہتا ہے لے آئے نہیں میری چوکھٹ پر, اور لے آئے ان کم بختوں کو میری دہلیز پر, ایک آنسو سے سارے کے سارے گناہ دھو ڈالوں گا. ان کو بول ایک بار میری چوکھٹ پہ آ کر تو دیکھیں, ایک بار اپنا سر جھکا کر تو دیکھیں, اور بخشش کی حد نہ کر دوں مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا, بخشش کی انتہا نہ کر دوں مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا. بیٹا میں ان کے ساتھ ان کا معاملہ درست کروانا چاہتا ہوں, ان سے صلح کرانا چاہتا ہوں. یہ لوگ مجھے گور گور کی دیکھتے ہیں, الٹا مجھے مارتے ہیں, مجھے تنگ کرتے ہیں. مرغے سے کسی نے پوچھا نا کہ لوگ تمہیں جینے نہیں دیتے, کاٹ ڈالتے ہیں, ایسا کیوں کرتے ہیں؟ مرغے نے جواب دیا میاں دوسروں کو جگانے والوں کا حال یہی ہوتا ہے, جو دوسروں کو جگاتے ہیں نا پھر لوگ انہیں کاٹ ہی ڈالتے ہیں, لوگ انہیں مار ہی دیتے ہیں. خیر دوسرے دن یہی باپا قبرستان میں کھڑا رو رہا تھا, یہی بزرگ بازار میں رونے والا بزرگ دوسرے دن قبرستان میں کھڑا رو رہا تھا. کسی نے دیکھا, پوچھا بابا تیری بھی عجیب کہانی ہے, اور کبھی کبھی تو بازاروں میں روتا ہے, کبھی کبھی قبرستان میں روتا ہے, آج کیا بنا؟ کہا بیٹے آج بھی میرا وہی کل والا ہی مسئلہ ہے. کہا آج کیا بنا؟ کہا آج ویسے میرا پروگرام بنا کہ میں قبرستان والوں کی رب سے صلح کرا دوں. کہا پھر کیا بنا؟ اس بابا جی نے کہا بیٹا قبرستان والے تو رو رو کے دعائیں مانگ رہے ہیں, میرے کریم رب ہمیں معاف کر دے, ہم تیرے ساتھ صلح کرنا چاہتے ہیں, ہمیں معاف کر دیں. لیکن وہ آوازیں دے رہا ہے نہیں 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 نہیں, اب کوئی معافی نہیں, اب کوئی صلح نہیں, اب جو معافی کا دروازہ تھا وہ بند ہو چکا ہے. اب تمہارے لیے جو معافی کا دروازہ تھا نا وہ بند کر دیا گیا ہے, اب کوئی معافی نہیں چلے گی, اب کوئی صلح نہیں چلے گی. قبرستان والوں کے لیے دروازہ بند کر دیا گیا ہے, میاں ہمارے لیے تو دروازے کھلے ہیں, وہ تو آوازیں دے رہا ہے. اور میرے کریم نبی کی امتی ایک بار تو میری چوکھٹ پہ آ کر تو دیکھ, ایک بار اپنا دامن پھیلا کر تو دیکھ, بخشش کی حد نہ کر دوں مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا, بخشش کی انتہا نہ کر دوں مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا.